आगे बढ़ते आपको बताएं कि डेरा बुगती 132 केवी के पोल गिरने के बायस ताहाल बिजली बहाल नहीं हो सकी है। 5 रोज कबल तूफानी बारिश के बायस गिरने वाले पोल की बहाली का काम अब भी जारी है। वापडा हुकाम का कहना है कि एफसी बलूचिस्तान की जानिब से घर घर पानी की फराहमी भी की जा रही है और मुश्किल घड़ी में साथ देने पर इलाका मकीनों का पाक फौज से इजहार तशक्कुर भी सामने आया है। रवामा बलूचिस्तान में बारिशों के बायस हादसात में 2 बच्चों समेत 7 अफराद जाँ बहक हुए हैं और डेरा बुगटी, झलमक्सी, खुजदार, बारखान और मूसाखेल में वाक़यात पेश आए हैं। PDM के मुताबिक शदीद बारिशों से बलूचिस्तान में 258 मकानात को नुकसान पहुँचा है। 29 मवेशी, 17 किलोमीटर शाहराहें और 310 एकड़ पर फसलें बारिशों से मुतासर हुई हैं और इसी रिपोर्ट के मुताबिक मुतासरा अजला में PDM की जानिब से इमदादी सरगर्मियाँ भी जारी हैं। बलूचिस्तान के मुतादिद अजला में शदीद बारिशों के बायस हादसात में जानी और माली नुकसानात। रवामा बारिशों से 7 अफराद जाँ बहक हुए हैं। लैंड स्लाइडिंग से बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा का ज़मीनी राब्ता भी मुनक़ता हो गया है। मज़ीद जानेंगे कोयटा से इब्रार अहमद से। जी हाँ, बिल्कुल बलूचिस्तान में हालिया बारिशों का सिलसिला जारी है। सूबे के कई अजला में जो है गुज़िश्ता कई रोज़ से बारिश का सिलसिला जो है जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अगर बारिश की बात की जाए तो बलूचिस्तान में बारखान, आवरान, योब, मूसाखेल और डेरा बुगटी में जो है बारिशें रिकॉर्ड की गई हैं। मूसाखेल की अगर बात की जाए तो मूसाखेल में शदीद बारिश के बायस जो है मकान की एक दीवार गिरने से एक शख्स जाँ बहक हुआ, जबकि योब और डेरा इस्माइल खान का जो ज़मीनी रब्ता है वो दानासर के मकाम पर लैंड स्लाइडिंग के बायस ब्लॉक हो गया है और दोनों तरफ से ट्रैफिक की रवानी जो है वो मुअत्तल हो गई है। इसी तरह अगर आवरान की बात की जाए तो आवरान में भी गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान शदीद बारिश रिकॉर्ड की गई और कई इसकी तहसीलें वहाँ पे नदी नालों में तुग़यानी आ गई है। आवरान और जाओ के दरमियान जो ज़मीनी रब्ता है वो भी नदी नालों में तुग़यानी के बायस जो है वो मुअत्तल हो चुका है। जो हालिया बारिशें हुई इसमें जानी माली नुकसान भी हुए। PDMA की रिपोर्ट के मुताबिक 7 जून से लेकर अब तक जो है बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में 2 बच्चों समेत 7 अफराद जो है वो छतें गिरने और दीगर हादसात में जो है वो जाँ बहक हुए, जबकि कई अजला में सड़कों और खड़ी फसलों को भी जो है नुकसान पहुंचा है। PDMA और ज़िला इंतज़ामिया जो है वो मुतासिर अजला में इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं। जी और नाज़रीन, सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने फाइनेंस तरमीमी बिल 2024 की तौसीक कर दी है, जिसके बाद ये बिल अब कानून बनकर नाफिज हो गया है। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक सदर के दस्तखत के साथ फाइनेंस बिल कानून बन गया। फाइनेंस बिल की दस्तखत शुदा कॉपी पार्लियामेंट को भिजवा दी गई। सदर के दस्तखत के बाद नया विफाकी बजट 1 जुलाई से नाफिजुल अमल होगा। विफाकी बजट का मजमूई हजम 18,000 अरब रुपए से जायद है। फाइनेंस बिल के तहत मुख्तलिफ टैक्सों और ड्यूटीज़ में रद्दबदल किया गया है। फाइनेंस बिल के लागू होने से 200 अरब रुपए से जायद के टैक्सेस लागू होंगे। नाज़रीन, कराची जैसे बड़े शहर में दिल के अमराज के इलाज की नाकाफी सहूलियात से शहरियों को परेशानी का सामना है। कराची के किस इलाके में कौन से अस्पताल में दिल का इलाज होता है और वहां पर मरीजों को क्या मुश्किलात हैं, इस बारे में जानेंगे हमारे नुमाइंदगान से। हमारे साथ मौजूद हैं रुताबा उरूस, मोहम्मद अली हफीज़, अली मेहदी, शहबाज खान, असर जैदी और एहसन चार्डियो। तो सबसे पहले बात करते हैं रुताबा उरूस से। रुताबा, बताइएगा, सूबाई हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम चलने वाले NICVD में मरीजों की बड़ी तादाद के पेश नज़र इंतज़ार का सामना करना पड़ता है, इसकी क्या वजूहात हैं? बिल्कुल, कराची जैसे बड़े शहर में जहां इलाज मुआलजे की सहूलियात का फुकदान है, वहीं एक ऐसा इदारा भी मौजूद है जहां पर बिल्कुल मुफ्त इलाज फराहम किया जा रहा है। इस वक्त मैं कराची के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ में मौजूद हूँ। NICVD में दिल के अमराज का वो इलाज जो इंतहाई महंगा होता है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट फराहम किया जा रहा है। इस वक्त मेरे साथ कुछ लोग मौजूद हैं जो यहाँ पर इलाज मुआलजे के लिए आए हुए हैं। उनसे जानते हैं कि यहाँ पर कैसी सहूलियात मैसर हैं। फ्री में यहाँ इलाज होता है और उन्होंने चेकअप वेकअप बहुत अच्छी तरीके से मुतमईन होकर किया है। लेट होता है मगर ये है कि इलाज हो जाता है और अच्छा होता है, मगर ये कि थोड़ा सा वेट करना पड़ता है। सुबह से दोपहर भी हो जाती है, शाम भी हो जाती है। यहाँ पर लोगों का खासा रश होता है, आवाम की बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पर आ रही है। इस तरह के और जो है वो इंस्टीट्यूट्स कायम करने चाहिए ताकि यहाँ पर जो एक वेटिंग का वजह से लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है उसमें कुछ आसानी हो सके। जी सही। रुताबा हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। शहबाज, आप बताइएगा, इस वक्त कहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ पर शहरियों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है?
جی بالکل، کراچی کے ضلع وسطی میں کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ اینڈ ڈیزیزز اس لیے قائم کیا گیا تھا تاکہ ضلع وسطی اور اطراف میں رہنے والے جو مکین ہیں ان کو اگر کسی بھی قسم کے دل کا عارضہ میں مبتلا ہوتے ہیں تو فوری طور پر ان کو طبی امداد فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ بہترین علاج جو ہے وہ فراہم کیا جائے، اور شہری حکومت کے تحت یہ ہاسپٹل جو ہے وہ چلایا جا رہا ہے۔ لیکن اب اس کے برعکس ہے، یہاں پر سہولیات کا فقدان ہے، خاص طور پر طبی سہولیات کا جو کافی فقدان دیکھنے میں آ رہا ہے۔ کن کن مسائل کا سامنا ہے یہاں آنے والے پیشنٹس کو، یہ ہم جانتے ہیں ان پیشنٹس کے اٹینڈنٹ سے۔ میری وائف ہے، تقریباً 5 دن سے یہاں داخل ہے۔ یہاں پینے کے پانی کی کوئی سہولت نہیں، یہ بوتل پانی کی ہے، یہ میں باہر جا رہا ہوں باہر سے پانی لینے کے لیے، یہاں پینے کا پانی نہیں ہے۔ جو جیسے اسپتال میں ہوتا ہے دوائیاں وغیرہ باہر سے منگوانا، وہ تو بھائی چل ہی رہا ہے، ہر تھوڑی دیر میں ایک آدھ پرچی آئی تھی کہ دوا لاؤ، یہ لاؤ، وہ لاؤ، یہ چل رہا ہے۔ مطالبہ کیا گیا ہے مریضوں کی جانب سے، ان کے اعتماد داروں کی جانب سے کہ حکومت، خاص طور پر شہری حکومت جو ہے اس واقعے کا نوٹس لے اور کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ اینڈ ڈیزیزز میں جو مسائل ہیں، خاص طور پر طب کے جو مسائل ہیں ان کو دور کرنے میں جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرے تاکہ عوام کو جو ہے وہ ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ جی بالکل، شہباز ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ احسن، آپ بتائیے گا کہ IHD میں انتظامی غفلت کے باعث شہری علاج کی سہولیات سے محروم ہے، ایسا کیوں ہے؟ جی بالکل، دیکھیں کراچی میں امراض قلب کے اسپتال نہ ہونے کے برابر ہیں۔ ایک کراچی میں جو امراض قلب کے جو بڑے اسپتال ہے وہ NICVD ہے، اس کے بعد جو ہے تصور کیا جاتا ہے کہ کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز ہے۔ کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز میں اس وقت میں موجود اگر اس کی بات کی جائے تو جو مشینیں ہیں اور جو اسپتال ہے اس کا خیال نہیں رکھا گیا، اور جو خاص طور پہ جو ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ایک بڑی آبادی ہے وہ اس اسپتال کی طرف آتی تھی، لیکن جب وہ یہاں پہ مریض آتے ہیں تو ان کو NICVD کی طرف جو ہے وہ بھیج دیا جاتا ہے۔ اگر کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز کو بھی اسی لیول کی، اسی طریقے کی جو چیزیں پرووائڈ کی جائیں یا انتظامیہ اس طریقے سے کام کیا جائے، بجٹ ان کو اتنا دیا جائے تو یہ بھی اس طرح سے فعال ہو کے کام کرے گا، تو اسی طریقے سے جو ہے وہ پیشنٹ کا جو ہے وہ علاج جو ہے وہ بھی بہتر طریقے سے ممکن ہو سکے گا۔ جی بالکل، ایسا ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ اظہر، آپ بتائیے گا NICVD میں تو فوری ٹریٹمنٹ کے لیے موبائل یونٹس بھی موجود ہیں، پھر کیا مسائل ہیں؟ جی بالکل، میں اس وقت قیوم آباد چورنگی پر موجود ہوں اور یہاں پر NICVD کا موبائل یونٹ موجود ہے جس کے اندر جو ہے 24 گھنٹے سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ آئیں ہم اس یونٹ کے اندر جو ہے چلتے ہیں اور یہاں ڈاکٹر سے بھی بات کرتے ہیں جو 24 گھنٹے یہاں پر جو ہے ڈاکٹرز بھی موجود رہتے ہیں۔ مین مقصد NICVD کا یہ سسٹم جو بنائے ہر علاقے میں یہ ہے کہ جو ہے نا پیشنٹ کی زندگی بچائی جائے۔ جیسے MI ایک بہت بڑا جو ہے رسک ہے، جان لینے کی بیماری ہے جس میں دل بہت کمزور ہو جاتا ہے یا جان جا بھی سکتی ہے۔ جی بالکل، ڈاکٹرز کا بھی یہاں پر یہی کہنا تھا کہ چیسٹ پین کے جو مریض یہاں پر آتے ہیں ان کی پہلے ECG کی جاتی ہے، اس کے بعد دیکھا جاتا ہے کہ اگر یہ میجر چیسٹ پین ہے تو اس کو فوری طور پر جو ہے فرسٹ ایڈ دے کے NICVD ریفر کر دیا جاتا ہے۔ جی ٹھیک ہے اظہر، ساتھ ہی رہیے گا۔ علی مہدی، آپ بتائیے گا کہ IHD میں کیا مسائل ہیں، اور آپ نے بات بھی کی ہے میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب سے، انہوں نے اس بارے میں کیا کہا ہے؟ جی بالکل، بلدیہ عظمیٰ کراچی کے زیر انتظام امراض قلب کے لیے کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز فیڈرل بی ایریا میں ایک اہم اسپتال ہے جہاں علاج معالجے کی سہولیات کے فقدان کے باعث شہریوں کی بڑی تعداد NICVD کا رخ کرنے پہ مجبور ہے۔ میئر کراچی کی جانب سے عہدہ سنبھالنے کے بعد کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز کی بہتری کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں، ہم مرتضی وہاب صاحب سے جانتے ہیں جو ہمارے ہمراہ موجود ہیں۔ دیکھیں، جب میں نے ٹیک اوور کیا تھا تو ادارہ بند پڑا ہوا تھا، ہم نے 2-3 انٹرونشن اس کے اندر کی۔ ایک تو اس کا بند جو نرسنگ اسکول تھا جو کبھی ایکٹیویٹ نہیں ہو پایا تھا، اس کو ہم نے ایکچولائز کر دیا ہے۔ اس کے بعد جو وہاں پہ مشینری تھی جو کہ ڈس فنکشنل تھی، اس کو بھی ہم نے ایکٹیویٹ کر لیا ہے۔ اس کا بلو روم ایک ہم نے بنایا جہاں پہ لوگوں کو فوری طور پر جو ان کو انجیوگرافی اور انجیوپلاسٹی ہونے کی ضرورت ہے۔ سچویشن آئیڈیل نہیں ہے بٹ بہتری کی طرف جاری ہے۔ جی آپ نے گفتگو سنی میئر کراچی کی، ان کا کہنا ہے کہ عہدہ سنبھالنے کے بعد انہوں نے KIHD کے بہتری کے لیے اقدامات کیے ہیں اور آئندہ دنوں میں مزید جو ہے کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز میں آپ کو بہتری نظر آئے گی اور علاج معالجے کی سہولیات جو ہیں شہریوں کو بہتر میسر آ سکیں گی۔ جی بالکل، کراچی کے اسپتالوں کے مسائل بتا رہے تھے ہمارے نمائندگان رتابہ، شہباز خان، احسن چاندیو، اظہر زیدی، علی حفیظ، علی مہدی، آپ تمام کا شکریہ۔